बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि मुश्किलात का सामना कैसे किया जाए। किसी ने क्या खूब कहा है, जब मुश्किल हद से बढ़ जाए, जब रास्ता नज़र कोई ना आए, जब रिश्ते नाते टूट जाएं, जब मायूसियों के चुंगल में सारे ख्वाब टूटते नज़र आएं, जब थपकी देने वाला कोई ना हो, जब सारी रातें अंधेरी हों, जब चांद कभी ना नज़र आए, जब ज़िंदगी सस्ती हो जाए, जब मौत महंगी नज़र आए, जब मुश्किल हद से बढ़ जाए, जब मुश्किल हद से बढ़ जाए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है, आजमाइशों का तसलसल टूटने नहीं पाता, सारे सच झूठ नज़र आते हैं, सारी उम्मीदें दम तोड़ती नज़र आती हैं, तकलीफ़ इतनी बढ़ जाती है कि सांसें कर्ज बन जाती हैं और हिम्मत मायूसियों के चुंगल में फंस कर रह जाती है और नज़र इधर उधर कहीं इन थपकियों वाले हाथ ढूंढती, वो साथ ढूंढती जो इसकी आस बने, यकीन माने। अगर ऐसे में कोई साथ दे जाए तो इस जैसा कोई मोहसन नहीं होता। लेकिन बदकिस्मती से 98% ऐसा होता है कि इंसान तन्हा ही सब कुछ सहता है। ख़ास तौर पर आपके साथ चलने वाले जब ऐसे हाल में साथ छोड़ जाएं, मुड़कर भी ना देखें, जिसे आपकी नज़रें ढूंढ रही होती हैं, तो कमर टूट जाती है जब ऐसे इंसान आपका साथ छोड़ देते हैं। तो फिर इंसान अपने जैसे इंसान की तलाश में निकल पड़ता है। कभी कभी ये सवाल अपने अरूज पर आ जाते हैं जब उनसे ये पूछा जाता है कि सराहने वाले तब कहाँ होते हैं जब नाकामी मिलती, जब हार मिलती है। पास बैठकर घंटों गप्पे मारने वाले तब कहाँ होते हैं जब किसी मुश्किल में फंसकर इंसान अकेला पड़ रहा होता है। बहुत दावे करने वाले तब कहाँ होते हैं जब रोटी महंगी और इंसान सस्ते हुए होते हैं। बूढ़ी टांगों की लड़खड़ाहट में साथ चलने वाले कहाँ होते हैं जब थामने का वक्त आता है। मुर्दा सांसों और बेजान तबीयतों के तबीब कहाँ होते हैं जब इंसान की नज़र आसमां पर जमी होती है कि जैसे उसके साथी बस वो नीली और काली छत ही रह जाती है। तब यकीन माने इंसान और मुश्किल में आ जाता है जब मुश्किल हद से बढ़ जाए। तो सुनो, ऐसे में एक ज़ात ज़रूर पास होती है, वो ज़रूर याद आती है। सुनो, वो सहारा देने वाली ज़ात मेरे रब की है, मेरे अल्लाह की है। किसी ने क्या खूब कहा है, जिस आस की डोरी को पकड़े हुए हैं हम, पुरयकीन बना लो खुद को कि वो ज़ात हमारी है जो साथ हमारे है। ये ज़ात ही हमें ज़िंदगी के सारे गुर सिखाती है, हमें जीने का मकसद सिखाती है, हमें इन मुश्किलात से निपटने की हिम्मत देती है। बकरा आयत नंबर 153 में अल्लाह का यूं इरशाद है कि ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद चाहो, बेशक अल्लाह साबरों के साथ है। सुभान अल्लाह। ज़रा गौर करें कि जब इंसान को ये अल्फाज तसल्ली देते हैं तो तारीकी फिर से रोशनी में बदल जाती है, हिम्मत फिर से जवां हो जाती है, सांसें फिर से बहाल हो जाती हैं, धूप फिर से साया बन जाती है, फूल फिर से खुशबू देने लग जाते हैं जब ये अल्फाज कानों में गूंजते हैं कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सुभान अल्लाह, कैसा सच्चा और पक्का और खूबसूरत साथ है मेरे अल्लाह का। सिर्फ बस इतना ही नहीं, बल्कि आगे चलें जब कोई हमें ये बता देता है कि सब्र करने वाले को इसके अमल से अच्छा अजर मिलेगा, तो यकीन माने हमारे हौसले कितने बुलंद हो जाते हैं। जब सूरह ज़ुमर में हमें ये तक़वियत मिलती है, जो इरशाद होता है कि सब्र करने वालों को बेहिसाब अजर मिलेगा। सुभान अल्लाह। तो फिर ये अल्फाज कैसी ताकत देते हैं कि हर दुख ही आसान हो जाता है, हर मुश्किल ही बेनाम हो जाती है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो खुद फरमाया कि सब्र करने वालों की जज़ा देखकर क़यामत के दिन लोग हसरत करेंगे। जी हाँ, तो गौर करें ये हसरत कैसी होगी जब हर कोई ये ख्वाहिश करेगा कि काश हम भी सब्र करने वालों में से होते। सुनो दोस्तों, जब कोई ये बात समझा दे कि सब्र तो आधा ईमान है, ये तो जन्नत के ख़जानों में से ख़जाना है, इससे तो ख़ताएँ मिटा दी जाती हैं और सब्र तो हर भलाई की कुंजी है। और सबसे बड़ी बात यह कि सब्र करने वाले तो अल्लाह ताला के महबूब हैं। और कहीं जब ये बात बता दी जाए कि सब्र करने वाले तो रब करीम की तरफ से दुरूद व हिदायत और रहमत पाते हैं, और फिर जब ये बात कानों से टकरा जाए
کہ سن لو بے شک اللہ کی مدد قریب ہے، تو یقین مانے زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے، ہر مشکل ہنس کر سہ لی جاتی ہے۔ تو ایسے حالات میں ایسی تربیت، ایسی تسلی، ایسی تھپکی، ایسا سکون، ایسی ذہنی راحت ہمیں صرف اسی ذات سے ہی مل سکتی ہے جس نے کثیر پر قلیل کو فتح دی، جس نے طاقت اور تکبر کو رذیل بنا کر بے سر عثماں کو بادشاہی بخشی۔ جب وہ کنویں کی تاریکیوں میں زندگی دینے پر قادر ہے اور سلطنت عالم سے تقویت دینے پر قدرت رکھتا ہے، کہیں سمندروں کو رستہ بنا دیتا ہے، بینائی لوٹا دیتا ہے، زمزم سے ویراں زمیں بسا دیتا ہے، ایک پکار پر عرش ہلا دیتا ہے، کیا وہ اپنے بندے کا ساتھ یوں ہی چھوڑ دے گا؟ کیا وہ تنہا کر دے گا؟ نہیں نہیں، وہ ذات کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتی۔ تو میرا رب اپنے بندے کو لٹا پٹا نہیں دیکھتا، وہ کبھی اسے بے سہارا اور بے آسرا نہیں چھوڑ دیتا، بلکہ وہ تو اپنے بندے کی ہر پکار کو سنتا ہے، جانتا ہے اور پھر اس کے ہر کام میں خیر ہی رکھتا ہے۔ جی ہاں، وہ بے آسرا نہیں رہنے دیتا، وہ ایسے طریقوں اور ایسی مثالوں اور واقعات سے ہماری رہنمائی فرماتا ہے اور تسلی دیتا ہے کہ ہم ہر مشکل سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ کاش انسان بھی اللہ کی اس صفت کو اپنا سکیں تو کیسا اجر پا لیں۔ جی ہاں دوستو، ہم تو چھوٹی چھوٹی مشکلوں سے گھبرا جاتے ہیں، ہم مڑ کر دیکھیں تو کتنے دکھ نظر آئیں گے جن کی وجہ سے آج ہم آسان اور آزاد زندگی گزار رہے ہیں، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، وہ جو اپنے گھروں سے ناحق نکالے گئے صرف اتنی بات پر کہ انہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر آگے خود اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کا وعدہ فرمایا یہ کہہ کر کہ بے شک اللہ ضرور مدد فرمائے گا اس کی جو اس کے دین کی مدد کرے گا۔ سبحان اللہ، بے شک ضرور اللہ تعالیٰ مدد فرمانے والا ہے اور قدرت والا اور غالب ہے۔ تو سوچیں کیا وعدہ سچا نہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہ مہاجرین اور انصار کو عرب کے سرکش کافر سرداروں پر غلبہ عطا فرمایا، پھر ایران اور کسرا اور روم کے کیسر پر غلبہ عنایت فرمایا اور ان کی سرزمین پر اور ان کے شہروں کا مسلمانوں کو وارث بنا دیا۔ دوستو، ہر مشکل کے بعد آسانی ضرور آتی ہے۔ جب بہت مصیبتیں آ جاتی ہیں تو سمجھ جائیں کہ کوئی بڑی کامیابی آپ کی منتظر ہے، کوئی بڑا اجر ملنے والا ہے۔ بس یہ سوچ کر مصیبت سہنے کی ہمت کریں کہ وقت بھی گزر جائے گا۔ جیسا کہ ایاز نے محمود کی انگوٹھی پر لکھوایا تھا، یہ الفاظ لکھوائے کہ جس کو دیکھ کر خوشی اور غمی کو حقیر جانا جاتا، اور وہ یہی الفاظ تھے کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ جب ایسا لگے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی، جو مانگتے ہیں وہ ملتا ہی نہیں، تو سن لو اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 150 میں یوں ارشاد فرمایا ہے، بلکہ اللہ تمہارا مولا ہے اور وہ سب سے بہتر مددگار ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری تسلی ہے جو میرے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دی ہے۔ جہاں تک کہ جب کفار نے ٹونٹ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو جو ہے وہ تنہا چھوڑ دیا ہے، تو تب بھی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی تھی یہ کہہ کر کہ ما وداع کا ما ربو کا وما قلیٰ، کہ اللہ نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا۔ اس سے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتے۔ جہاں ہمیں صرف یہ یقین رکھنا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کہ جب وہ چھیننے پہ قادر ہے تو وہ دینے پہ بھی قادر ہے، اگر وہ محروم کرتا ہے تو وہ عطا بھی کرتا ہے، اگر وہ مشکل میں ڈالتا ہے تو پھر وہی ذات مشکل سے نکالنا بھی اسی کو آتا ہے۔ اسی ذات کے فیصلے، اسی ذات کی حکمتیں ایسی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی، اور بے شک وہ ہمارے لیے بہتر فیصلے فرماتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے دل سے نوازے کہ جو پختہ یقین اور کامل ایمان والا ہو۔ آمین ثم آمین۔